सब लड़के हंसी खुशी स्कूल पहुंचे। स्कूल के बाहर बसें खड़ी थीं। अगर थी आता तो एक बस के लिए, अब यहाँ पे बहुत सारी बसें थी इसलिए थे आए। दूसरे दिन जब ये सुबह सब बच्चे स्कूल पहुंचे, जब आपको स्कूल आना होता है तो आप बेटा इतने खुश नहीं होते हैं, चलो आज हम हो जाएंगे। लेकिन जब आपको कभी एक्सकर्शन जाना होता है तो बच्चों को रात को नींद ही नहीं आती। वो बोलते हैं कि सुबह कब होगी, हम एक्सकर्शन जाएंगे, फिर हम वहाँ क्या करेंगे। इसी तरह सब बच्चे जब सुबह स्कूल पहुँचे तो सब उन्हें नहाया था, अच्छे अच्छे कपड़े यूनिफॉर्म साफ धुली हुई पहनी थी। और स्कूल जब पहुँचे कितने खुश थे बच्चे, जैसे टीचर्स भी खुश होते लेकिन बच्चे तो ज़्यादा ही खुश होते हैं। जब स्कूल पहुँचे तो स्कूल के बाहर क्या थी, बसें खड़े थी, क्योंकि इन बसों में इनको चढ़ के एक्सकर्शन जाना था। लड़के इनमें सवार हुए, लड़के बसों में बैठ गए। उसातिज़ा भी उनके साथ थे, जो उनके उसातिज़ा थे वो भी उनके साथ थे। बसें पहलगाम की तरफ चल पड़े। बसें कहाँ, अब इनको कहाँ जाना था, पहलगाम। इनको एक्सकर्शन के लिए कहाँ लिया गया, पहलगाम। बसें निकल गई पहलगाम की तरह। अहमद और नदीम बस में एक दूसरे के पास बैठे थे। अहमद और नदीम जो थे वो एक दूसरे के पास ही बैठ गए, क्योंकि जब आप भी एक्सकर्शन जाते हो कहीं भी आप अपने दोस्त को बोलते हो चलो आजा मेरी सीट पर बैठो, मेरे साथ बैठो। इसी तरह अहमद और नदीम जो थे वो तो गहरे ही दोस्त थे। वो दोनों क्या बैठे एक दूसरे के पास। दोनों बहुत खुश थे। दोनों क्या थे, बहुत खुश। जैसे और सारे बच्चे खुश थे ऐसे अहमद और नदीम भी खुश थे। पहली बार एक साथ शहर से दूर तफरीह के लिए जा रहे थे। पहली बार ये दोनों एक साथ अपने शहर से बाहर जा रहे। जैसे आप कुपवारा से हो, आपको श्रीनगर आना होगा मुगल गार्डन, तो आप कितने खुश होते हो, क्योंकि अगर जब आप छोटे होते हो आपको लेते हैं इधर पास में ही, बोलते हैं छोटे छोटे बच्चे हैं इनको ज़्यादा दूर मत ले जा। जब आप कुपवारा से इधर श्रीनगर की तरफ आओगे तो आप ज़्यादा ही खुश हो जाओगे। इसी तरह ये भी अपने शहर से, जैसे कुपवारा से श्रीनगर आना हो ऐसे ही इनको भी, अगर ये श्रीनगर में रहते थे तो इनको श्रीनगर से पहलगाम जाना था, बहुत दूर जाना था। तो ये अपने शहर से पहली बार दूर घूमने के लिए जा रहे थे। ये बहुत खुश थे। बस में दूसरे बच्चों की तरह वो भी आपस में हंस खेल रहे थे। जैसे बस में चढ़ते हो फिर कितना खेलते हो आप, रास्ते में एक दूसरे को दिखाते हो ये वो है ये देखो वो चीज़ जो आपने नहीं देखी है। जब आप अपने शहर से बाहर निकलते हो तो आपकी नज़र बहुत सारी ऐसी चीज़ों पर पड़ती हैं जो आपने पहली बार देखी होगी। पहलगाम कश्मीर का एक सेहत अफजा मुकाम है। पहलगाम जो है ये कश्मीर का एक सेहत अफजा मुकाम है, जहाँ इंसान जाता है। जब इंसान वहाँ पहुँचता है तो इंसान को कितना अच्छा लगता है, वहाँ के वो बाग देखकर, वहाँ की वो अच्छी साफ हवा, वहाँ वो अच्छे कितना अच्छा हवा है, ठंडा हवा, कितना अच्छा दिखने में कितना अच्छा लगता है। इसी तरह ये पहलगाम जो है ये कश्मीर का एक सेहत अफजा मुकाम अपनी खूबसूरती और आब हवा की वजह से ये दुनिया भर में मशहूर है। अपनी इसकी इतनी खूबसूरती है और उसका आब हवा, वहाँ की हवा जो है उसमें पोल्यूशन नहीं है, गंदा हवा नहीं है, पोल्यूटेड हवा नहीं है, वो कितना साफ हवा है। इसलिए ये दुनिया भर में अपनी खूबसूरती और आब हवा की वजह से मशहूर है। अहमद और नदीम ने पहलगाम के बारे में सुना तो था। जैसे हम आपको क्लास में बोलते हैं बेटा आप श्रीनगर गए हो, आप निशात गए हो, आप शालीमार गए, आप बोलते हो नहीं मैडम जी नाम सुना है लेकिन गए कभी नहीं। इसी तरह अहमद और नदीम जो है उन्होंने नाम तो सुना था इसका, लेकिन आज पहली बार वो अपनी आंखों से ये पहलगाम देख रहे थे। जैसे अगर आपका कोई भी आपका क्लास में या आपका दोस्त कहीं बाहर घर से, वो बोलेगा आपको कि मैं श्रीनगर गया था, फिर मैं झीली ढल घूमने गया था। आपने झीली ढल का नाम सुना है लेकिन वहाँ नहीं गए हैं। इसी तरह इन्होंने भी पहलगाम का नाम सुना था लेकिन कभी गए नहीं थे। आज ये पहली बार वहाँ जा रहे थे। थोड़ी देर घूमने के बाद सब लड़के खाना खाने के लिए एक जगह जमा हुए। जब ये पहलगाम पहुंच गए तो पहले इधर उधर घूमे, फिर
ایک پھر جب جیسے آپ کو پھر ٹیچر بلاتا ہے چلو بیٹا ایک ہی جگہ جمع ہو جاؤ کھانا کھانا ہے، اب اسی طرح ان کو بھی بولا گیا کہ ایک جگہ جمع ہو جاؤ اور کھانا کھاؤ. یہ بھی کھانا کھانے کے لیے ایک ہی جگہ جمع ہوئی. احمد اور ندیم نے بھی اپنی ٹولی کے ساتھ کھانے کی چیزیں مل بانٹ کر کھائی. احمد اور ندیم جو تھا انہوں نے اپنا ایک گروپ بنایا، ایک ٹولی بنائی تھی، جیسے دوسرے لڑکوں نے بنائی تھی ایسے انہوں نے بھی بنائی تھی. یہ بھی اپنی ٹولی کے ساتھ بیٹھ گئے اور کسی نے ایک پکوان لایا تھا، کسی نے دوسرا، ایک سبزی لائی تھی، کسی نے دوسری، پھر سبوں نے یہ ایک ساتھ مل بانٹ کے کھائی. اس نے اس کو اپنے دی، اس نے اس کو اپنے میں سے تھوڑا دے، پھر سبوں نے ایک دوسرے کے پکوان کو، ایک دوسرے کی سبزی کا مزہ چکھ لیا. کھانا کھانے کے بعد سب لڑکے مختلف اطراف میں سیر کو نکلے. جب انہوں نے کھانا کھایا تو سب لڑکے کوئی ادھر گھومنے گیا، کوئی ادھر گھومنے پہلگام میں ہے کیونکہ وہ بہت بڑی جگہ ہے. کوئی لڑکا ادھر اس سائڈ سے گھومنے گیا، کوئی اس سائڈ سے، ایسے ہی سب لڑکے الگ الگ سائڈ سے نکلے گھومنے کے لیے. کچھ لیدر نالے کے کنارے کی طرف چل پڑے، کچھ بازار کی جانب گئے اور کچھ لڑکے جنگل کی سیر کو گئے. کچھ وہاں ایک نالا ہے جس کو بولتے ہیں لیدر نالا، کچھ وہاں کی طرف گئے، کچھ بازار گئے اور کچھ جنگل کی طرف گئے. جیسے آپ پارک میں پہنچتے، کوئی ایک سائڈ سے گھومنے نکلتا ہے، کوئی بازار جاتا ہے، باہر نکلتا ہے، بولتا ہے میں چیز لاؤں، میں آئس کریم لاؤں، میں بسکٹ لاؤں، میں یہ لاؤں، میں اسی طرح یہ بچے بھی سب ایسے ہی نکلے. احمد اور ندیم بھی جنگل کی طرف نکل گئے. احمد اور ندیم جو تھا نہ وہ پارک میں ادھر ادھر گھومے نہ بازار گئے، وہ کہاں گئے؟ جنگل کی طرف نکل گئے. راستے میں اونچے اور گھنے پہاڑ تھے. راستے میں کیا تھے؟ جب آپ بھی جنگل کی طرف گھومنے جاتے آپ دیکھتے ہو وہاں کتنے گھنے گھنے پیڑ ہوتے ہیں، ہمیں بھی ڈر لگتا ہے. اسی طرح احمد اور ندیم جو تھے وہ جنگل کی طرف گئے اور وہاں گھنے گھنے ادھر ارد گرد کا نظارہ بے حد خوبصورت اور دلکش تھا. دکھنے میں تو انسان کو بہت اچھا لگتا ہے، اسی طرح ان کو بھی دکھنے میں بہت اچھا لگا. یہ ارد گرد جو یہ دیودار کے پیڑ تھے ان کو بہت اچھا، اور گھنے گھنے پیڑ جو تھے ان کو اچھا لگا. احمد اور ندیم ایک دوسرے کا ہاتھ تھامے ساتھیوں کو پیچھے چھوڑ کر آگے نکل گئے. جو ان کا پورا گروپ تھا وہ پیچھے رہ گئے کیونکہ وہ بھی آدھے ان میں سے بھی جنگل کی طرف آ گئے اور یہ دونوں آگے نکل گئے، وہ باقی لڑکے پیچھے رہ گئے. انہیں اس بات کا خیال ہی نہیں رہا کہ وہ گھنے درختوں اور جھاڑیوں میں سے گزرتے ہوئے بہت دور نکل گئے. جب یہ گئے باتیں کرتے گئے، یہ آگے بہت آگے پہنچ گئے. ان کو یہ خیال ہی نہیں رہا کہ یہ گھنا جنگل ہے اور جھاڑیوں میں سے آگے اچانک انہیں ایک خوفناک آواز سنائی دی. ان کو کیا اچانک سنائی دی؟ ایک خوفناک آواز. باقی بیٹا کل اور پڑھیں گے. باقی وسلام.